قمر کسے کہتے ہیں؟ قمر یعنی چاند۔ سب جانتے ہیں کہ چاند اپنی ذاتی روشنی سے منور نہیں۔ دیکھیے گا کیا کہنے جا رہا، کیونکہ مجموعہ پڑھا لکھا ہے، تعلیم یافتہ لوگ ہیں، لہذا زیادہ وضاحت کی ضرورت نہیں ہے۔ چاند خود اپنی ذاتی روشنی سے روشن نہیں ہے، بلکہ چاند روشن ہے سورج کی روشنی سے۔ سورج کی ضیاء کو چاند اتنا کسب کر لیتا ہے کہ سورج کے ڈوبنے کے بعد بھی چمکتا رہتا ہے۔ اپنے آپ کو اگر کوئی کسی سماج، کسی خاندان، کسی کلچر، کسی سوسائٹی میں پہچانوانا چاہے تو اس کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ کچھ انفرادی صفات کا مالک بنے۔ مثلا جہاں لوگوں کو نام لکھنا بھی نہیں آتا، خط کا ایڈریس بھی لکھوانے کے لیے دوسرے کے پاس جاتے ہیں، اس خاندان میں اپنے آپ کو اگر آپ کو منوانا ہے تو 5 تک پڑھ لیجئے، آپ کی شخصیت مسلم ہو جائے گی۔ میں کیا بات کہنے جا رہا ہوں؟ لیکن جہاں سب 5 نہیں 8 تک پڑھے ہوں تو پھر اپنے آپ کو منوانے کے لیے کم سے کم 1-2 درجہ تو کھسکیے، اور جہاں سب گریجویٹ ہوں تو وہاں 12 کی بھی کوئی اوقات نہیں ہے۔ کھو جائیے گا، کھو جائیے گا۔ ڈاکٹریٹ کیجئے، اچھا تب نمایاں ہوگی شخصیت۔ اور اگر آپ خوش نصیبی سے کسی ایسے خاندان میں پیدا ہو گئے جہاں جس کو دیکھو کوئی MBBS ہے، کوئی IAS آفیسر ہے، ایک سے ایک بڑے عہدے، ایک سے ایک بڑی پوسٹ، ایک سے ایک ڈاکٹر، ایک سے ایک انجینئر، اب بتائیے آپ وہاں پیدا ہوئے اور اپنے کو منوانا چاہتے ہیں تو کیا کیجیے گا؟ لوہے کے چنے چبانے پڑیں گے اپنے کو منوانے کے لیے۔ قسم خدا کی میری جانیں قربان ہو جائیں خاصیت الفضل عباس پر۔ سنیے گا، عباس جس قبیلے میں پیدا ہوئے اس قبیلے کو کہتے ہیں قبیلہ بنی ہاشم۔ اور یہ بنی ہاشم قبیلہ کیسا قبیلہ ہے؟ یہ بنی ہاشم کا قبیلہ وہ قبیلہ ہے کہ جس میں سید بطحہ عبد المطلب بھی موجود ہیں، سید قریش ابو طالب بھی موجود ہیں، سید الانبیاء رسول خدا بھی موجود ہیں، سید الوصیین علی بن ابی طالب بھی موجود ہیں، سید شباب اہل جنہ حسن حسین بھی موجود ہیں، سید الصابرین زین العابدین بھی موجود ہیں۔ علم کا محور محمد باقر بھی ہے، رضا الہی کا انعدار علی رضا بھی ہے، تقوی کی خوشبو محمد تقی بھی ہے، نقاہت کی آبرو علی تقی بھی ہے، جاہ جلال کا اقرار حسن عسکری بھی ہے، عصمت کا پہاڑ فاطمہ زہرا بھی ہے۔ الفضل عباس نے آنکھ کھولی، قسم خدا کی یہ قبیلہ بنی ہاشم ہے جہاں یہ عظیم المرتبہ شخصیتیں ہیں، اور یہی قبیلہ بنی ہاشم کی
इन अजीम मर्तबा शख्सियतों के दरमियान एक वजूद गाजी का है, और ये सब के सब जो आफ्ताब अजमत हैं, आफ्ताब इल्म हैं, आफ्ताब रिफत हैं, आफ्ताब इस्मत और सियादत हैं, ये सब के सब एक मुंह एक जुबान होकर आवाज देते हैं, या अब्बास अंता कमर बनी हाशिम, हम बनी हाशिम हैं और तू हमारे बनी हाशिम के लिए चांद है, चांद। किसी को रसूल का खुल्क देखना है, या आफ्ताब हिदायत है, अब्बास चांद है। अब अगर किसी को रसूल का खुल्क देखना है तो अब्बास में देखो, अली का इल्म देखना है तो अब्बास में देखो, इस्मत ज़हरा देखनी है तो अब्बास में देखो, शुजाअत हुसैन देखना है तो अब्बास में देखो। 14 की तजल्लियां के छठे इमाम ने कहा था कि नूरोना यफसलो मिन नूरे रब्बिना, हम 14 का नूर नूरे खुदा से जुदा हुआ, हम उसके सिफात लेके आए, यानी अल्लाह को पहचानना है तो हमें पहचानो, और हम 14 आफ्ताब हिदायत हैं, हमारे नूर से अब्बास रोशन है। अब मैं ये जुमला तस्वीर दे दूं कि अगर खुदा को पहचानना है तो अहले बैत को पहचानो, अहले बैत को पहचानना है तो अब्बास को पहचानो। खुदा के औसाफ का मजहर अहले बैत है, वैसे ही औसाफ के अहले बैत का मजहर गाजी अबुल फजल अब्बास। मैं ऐसी मिली जुली कैफियत में आ गया कि फजाइल के साथ साथ दिल भी भरा जा रहा है। बस जो फजाइल में ही आपकी आंखों में आंसू आ गए, इसलिए अब मजीद गुफ्तगू दूसरी तरफ ले जाने का बिल्कुल भी नहीं हो रहा। खुदा करे ये कैफियत गम कायम रह जाए और इस गम की कैफियत के साथ साथ गाजी की अजमत की आश्कार हो जाए। इसलिए आइए पूरा गौर अर्ज कर दूं, कैद बामशक्कत बर्दाश्त करने के बाद जब अहले हरम का ये रुका हुआ काफिला मदीने पहुंचा है, शाम का एक थका हुआ मुसाफिर जब अपने वतन कैद शाम से छूटकर मदीने पहुंचा है तो ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की खिदमत में ताज़ियत पेश करने वालों का तांता बन गया। मौला करबला में आप पे क्या गुजर गई? सैयद सज्जाद ताज़ियतें कबूल कर रहे हैं, अहवाल करबला बयान कर रहे हैं, और आने के बाद उन्होंने चौथे इमाम की खिदमत में मार्का करबला पे गुफ्तगू शुरू की कि मौला क्या हालात पेश आए। चौथे इमाम बयान करते रहे, रोता रहा, ताज़ियत पेश करता रहा, लेकिन दौरान गुफ्तगू एक मर्तबा उस शेख की जुबान पे अब्बास का नाम आ गया। जैसे ही अब्बास का नाम उसने अपनी जुबान पे लिया, चौथे इमाम खड़े हो गए। वो न समझ पाया, वो समझा कि इमाम ऐसे ही उठे होंगे, तो दोबारा गुफ्तगू करते करते फिर गाजी अब्बास का नाम आ गया। चौथे इमाम फिर उठ गए। अब उसको शक हुआ कि क्या सैयद सज्जाद गाजी का मैं नाम लेता हूँ तो क्या गाजी के नाम की वजह से उड़ जाते हैं क्या? अब उसने अपने ख्याल की तस्दीक और तायीद के लिए आमदन अभी गैर इरादी नाम ले रहा था
امام